बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कमीने आदमी की 5 निशानियाँ होती हैं और ऐसे लोगों का आखिरत में क्या अंजाम होगा। बहुत सारे लोग आपने ऐसे देखे होंगे आपकी ज़िंदगी में जो लोग अपने किसी न किसी अमल के ज़रिए आपको अपना कमीनापन दिखा देते हैं और फिर जितनी मर्जी कोशिश कर ले इन लोगों के बारे में अपनी राय बेहतर नहीं कर पाते। ये बड़ा अजीब सा मसला है जिनमें कई लोग अपने आप को भी कर सकते हैं और कई लोग ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं चलता कि बातें कैसे करनी है। कई लोग ऐसे हैं जो कि अपने कमीनेपन को छुपाने के लिए बहुत सी ऐसी कोशिशें करते हैं जिन कोशिशों का कोई समझ नहीं निकलता। लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कमीने शख्स की पहचान कैसे कर सकते हैं। इसकी 5 बुनियादी चीज़ें हैं। जब आपका दिल दर्द से भर जाए और आंखों में बेतहाशा आंसू आ जाए तो अल्लाह से चीख चीख कर बातें कर लिया करें और वह सब कुछ जानता है लेकिन आपसे सुनना चाहता है। यकीन जानो अल्लाह ताला ज़्यादती करने वालों को पसंद नहीं करता। घटिया इंसान की निशानी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि आदमी के घटिया होने के लिए यही काफ़ी है कि वो अपने मुसलमान भाई को हकीर और कमतर समझे। कुरान की आयतों में इतना हुस्न है कि ये बेज़मीर लोगों से पर्दा कर लेती है। इंसान की शख्सियत इसके अदात-ओ-तौर और अफ़ालो किरदार से नुमायाँ होती है। इंसान फितरती तौर पर अपना साहिब और दोस्त भी इन्हीं को बनाना पसंद करता है जो माशरे में अच्छे होते हैं और बुरे लोगों से किनारा कशी अख्तियार करते हैं। जापानी मकूला है, जब किसी शख्स का किरदार तुम पर वाज़िह हो तो इसके दोस्तों को देखो, इससे इसके मेयार का पता चल जाता है। इसलिए मामूली से मामूली अक्ल और शौर रखने वाला इंसान कभी बुरे लोगों को अपना दोस्त बनाना पसंद नहीं करता, बल्कि इसकी फाश बातों और बुरे कामों से बचने के लिए इससे दूरी अख्तियार करने में अपनी भलाई महसूस करता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मोमिन मोहब्बत कामिल होता है और उस शख्स में कोई खूबी और भलाई नहीं जो ना खुद मोहब्बत करे और ना लोगों को उससे उल्फत हो। मुस्नद अहमद ईमान अहदीस के मुतालिक से मालूम होता है कि नबी ने जहाँ अच्छे लोगों के औसाफ और खूबियाँ बयान की हैं वहीं बुरे और नापसंदीदा लोगों को की भी पहचान बता दी है ताकि ऐसे लोगों से दूर रहा जा सके। इस सिलसिले में एक असूली बात यह है कि हर वो इंसान जिससे किसी तरह की खैर की उम्मीद न रखी जाए, हत्ता कि इसके शर से भी लोग महफूज न हो, तो वह शख्स बदतरीन इंसान माना जाएगा, क्योंकि ऐसी सूरत में वो माशरे के फसादो बगार का सबब बनेगा। नबी करीम का फरमान है, तुम में बदतरीन शख्स वो है जिससे दूसरे लोगों को न खैर की उम्मीद रखी जाए और न उसके शर से लोग महफूज हो। बाज़ औक़ात इंसान किसी बुरे शख्स से मिलता है मगर उसके साथ बेहतरीन अंदाज से पेश आता है। उसे गुमान होने लगता है कि वो माशरे का बेहतरीन फ़र्द होगा, हालांकि वो बदतरीन इंसान होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की वज़ाहत फरमा दी। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात की इजाज़त चाही। आपने फरमाया कि उसे आने की इजाज़त दे दो। साथ ही ये भी फरमाया कि वो माशरे का बुरा इंसान है। जब वो दाखिल हुआ तो आपने उससे नरम गुफ्तगू की। उसके जाने के बाद हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा ने दरियाफ्त किया, ए अल्लाह के रसूल, आपने तो इसके बारे में ऐसा ऐसा फरमाया था, जबकि आपने उससे गुफ्तगू में नरमी अख्तियार की। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए आयशा, अल्लाह ताला के नज़दीक कदर व मंजिलत में सबसे बुरा इंसान वो है जिसके शर और फहश की वजह से लोग उसे छोड़ दें या उससे दूरी बना लें। मालूम हुआ कि माशरे के ऐसे बदतरीन लोगों की शिनाख्त वाज़िह करना जो अलल इलान फिस्क और फजूर का इर्तिकाब करते हैं उसे ऐब में शुमार नहीं किया जाएगा,
کیونکہ یہاں مقصود نہیں بلکہ لوگوں کو اس کے شر سے محفوظ رکھنا ہے۔ آگے ویڈیو میں انسانوں کی مزید چند علامتوں کا ذکر کیا جائے گا جنہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کیا ہے تاکہ ان لوگوں سے دور رہیں اور اچھے برے کی تمیز کر سکیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم قیامت کے دن اللہ کے نزدیک لوگوں میں اس سب سے بدترین انسان انہیں پاؤ گے جو دو رخی اختیار کرتے ہیں۔ آپ نے اس کی مزید وضاحت ان الفاظ میں فرمائی، یقیناً بدترین شخص وہ ہے جو دو منہ رکھتا ہو، کچھ لوگوں کے پاس ایک منہ لے کر جاتا ہے اور کچھ لوگوں کے پاس دوسرا منہ لے کر جاتا ہے۔ ایسا شخص سچ اور جھوٹ کو ملا کر لوگوں میں بغار پیدا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اسی وجہ سے اسے نفاق کی علامت قرار دیا گیا ہے۔ ایسے لوگوں کو انسانیت کا دشمن اور معاشرے کا ناسور سمجھا جاتا ہے۔ ایسا شخص لوگوں کی کمزوریوں کی ٹوہ میں لگا رہتا ہے تاکہ ان کی اطلاع دوسروں کو دے، اس طرح ان کے مابین قطع تعلق کا سبب بنتا ہے، اسی وجہ سے اس کا دل حسد اور کینہ کی آگ میں جلتا رہتا ہے۔ امام غزالی نے دو طرفہ باتیں کرنے والے کو چغل خوری کی خصلت سے بھی بدتر بتایا ہے۔ چغلی میں آدمی صرف ایک کی بات کو دوسرے کے ہاں نقل کرتا ہے جبکہ یہاں دو طرفہ مخالفانہ باتیں پہنچائی جاتی ہیں۔ قیامت کے دن ایسے شخص کے پاس دو انگاروں کی زبان ہوگی۔ ایسے شخص کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، جو شخص دنیا میں دو چہرے رکھتا ہو، قیامت کے دن اس کے منہ میں دو انگاروں کی زبانیں ہوں گی۔ آپ نے ایسے بدترین شخص کی مزید وضاحت فرمائی، اللہ کے بندوں میں برے وہ لوگ ہیں جو چغل خوری کرتے ہیں، محبت کرنے والوں کے درمیان تفرقہ ڈالتے ہیں اور بھلے لوگوں میں عیب تلاش کرتے ہیں۔ اس حدیث میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بدترین شخص کی 3 علامتیں بتائی ہیں۔ ایک یہ کہ وہ چغل خوری کرتا ہے تاکہ ایک شخص کی عیب جوہی کے سبب دوسرا اس سے بدگمانی کا شکار ہو جائے۔ ایسے شخص کے متعلق ایک دوسری حدیث میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، چغل خور جنت میں نہیں جائے گا۔ دوسرا وہ شخص جو لوگوں کی محبت اخوت کو اختلاف و انتشار کے ذریعے تار کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیسرا وہ شخص جو اس فکر میں لگا رہتا ہے کہ کسی نیک آدمی میں کوئی عیب نکال کر اسے پھیلا دے تاکہ لوگوں میں اس کی رسوائی ہو اور دوسرے انسانوں کی رسوائی کے لیے کوشاں رہتا ہے۔ تمام انسانوں کا خالق و مالک اللہ ہے، وہی انسان کی ضروریات کو پورا کرتا ہے، لہٰذا انہیں اسی کے سامنے سجدہ ریز ہونا چاہیے، نہ کہ اللہ کے مقابل کسی دوسرے کو حاجت روا تسلیم کیا جائے۔ جیسا کہ مزار اور پیر دیکھنے کو ملتے ہیں، یہ بندے کی سب سے بڑی سرکشی ہوگی۔ ایسے شخص کو بھی حدیث میں بدترین انسان کہا گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے، بدترین انسان وہ ہے جو قبروں کو مساجد عبادت گاہ بنا لیتے ہیں۔ اس کائنات میں بہت سے انسان ایسے بھی ہیں جو دوسروں کی دنیا بنانے میں بھول جاتے ہیں کہ وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ صحیح ہے یا غلط، اس طرح ان کی آخرت تباہ و برباد ہو جاتی ہے۔ ان کے متعلق آپ نے ارشاد فرمایا، قیامت کے دن اللہ کے نزدیک مرتبے میں برے لوگ وہ ہوں گے جو دوسرے لوگوں کی دنیا بنانے میں اپنی آخرت خراب کر لیں گے۔ قیامت کی علامتوں میں سے ہے، برائیاں عام ہو جائیں گی اور ان کا اتنا چرچا ہونے لگے گا کہ برے لوگ برے کاموں کو برا نہیں سمجھیں گے، اس طرح برے لوگوں کی کثرت ہو جائے گی۔ اسی طرح کی پیش گوئی کرتے ہوئے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، برے لوگوں پر قیامت کا وقوع ہوگا۔ مذکورہ تمام احادیث سے ایسے بہترین لوگوں کی شناخت بتائی گئی ہے۔ ان کے علاوہ جھوٹ کی بدکاری، بد اخلاقی وغیرہ جیسے عمل کے مرتکب لوگ بھی بدترین انسان ہیں، کیونکہ ایسے لوگوں سے بھی خیر کی توفیق نہیں کی جاتی اور اس کے شر سے لوگ مامون نہیں ہوتے، لہٰذا وہ بھی بدترین انسان ہیں جن کو حدیث میں برا کہا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بہترین انسان بننے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں نیکوکار میں شامل کرے، اور اللہ تعالی میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔